अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं इदरीस खान। आप मेरा यूट्यूब फेसबुक पेज देख रहे हैं। इस वक्त जो है मैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के बाहर मौजूद हूं, जहां पर कल जो है हुकूमत सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के खिलाफ धरना देने जा रही है, जजेस के खिलाफ धरना देने जा रही है, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के खिलाफ धरना देने जा रही है। उन जजेस के खिलाफ जो है यहाँ पर बयानबाजी होगी, गलीज जबान इस्तेमाल की जाएगी, उनको गालियां दी जाएंगी। सिर्फ उनका जुर्म यह है कि वो आईन पाकिस्तान के साथ खड़े हुए हैं, वो कानून के साथ खड़े हुए हैं। और इसलिए जो है मौलाना फजल रहमान साहब, जब उनको लग रहा है कि उनका इक़्तिदार खतरे में है, उनके बेटे की कुर्सी खतरे में है, और उसके साथ साथ जो उनके इत्तेहादी हैं उनको लग रहा है कि अब जो है हमारा बचना मुश्किल हो गया है, तो अब उन्होंने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के ऊपर चढ़ाई करने का फैसला किया। यहाँ पर कुछ देर पहले अंसारुल मुस्लिमीन, जो मौलाना फजल रहमान की एक अस्करी विंग है, एक अस्करी जो है टोला है, उनके कुछ लोगों ने यहाँ पर विजिट किया, उन्होंने यहाँ पर जायजा लिया, और उसके बाद जो है वो वापस चले गए। और यहाँ पर अब तक कोई भी मौलाना फजल रहमान का कोई बंदा या उनकी जमात का कोई भी यहाँ पर कारकुन, वर्कर, रहनुमा मौजूद नहीं है। यहाँ पर उस तरह से तैयारियां नहीं हो रही हैं। और मैं आपको यहाँ पे ये भी बताता चलूं कि इस वक्त जो है इस्लामाबाद में दफा 144 नाफिज है। तो देखते हैं कि दफा 144 के नाफिज होते हुए हुकूमती इत्तेहाद को किस तरह से इदारे जो है अपना एहतजाज की इजाजत देते हैं, धरना देने की इजाजत देते हैं। और हम ये भी देखते हैं कि किस तरह से इदारे इस बात की इजाजत देंगे कि वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के जजेस के खिलाफ, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के जजेस को गालियां दें, उनको बुरा भला कहें, उनकी तौहीन करें। तो ये आप इस वक्त ताज़ा तरीन मनाजिर देख रहे हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के बाहर से, कि यहाँ पर आप दोनों सड़कें देख लें। ये पार्लियामेंट के सामने पार्लियामेंट है, वो आप रोड देख लें, बिल्कुल खाली है। यहाँ पर कोई एक्टिविटी नहीं हो रही है, यहाँ पर कोई मौलाना फजल रहमान का नुमाइंदा बंदा मौजूद नहीं है। और दूसरी तरफ अगर मैं आपको दिखाऊं कि ये वजीर आजम ऑफिस की तरफ से जो है रास्ता है, ये भी रास्ता आपको मुकम्मल तौर पे क्लियर दिखाई दे रहा है। यहाँ पर भी कोई एक्टिविटी नहीं हो रही है, कोई उस तरह से मामलात नहीं है। अभी तक तैयारियां यहाँ पर शुरू नहीं हो सकी हैं। और यहाँ पर जो बताया जा रहा था कि जी कोई तहारत खाना बन चुका है, वो भी खबरें जो है उस उनमें भी कोई सदाकत नहीं है। यहाँ पर अभी तक कोई इंतजामात नहीं किए गए हैं, ना ही कोई सिलसिला शुरू हुआ है। तो लगता है ऐसे कि ये तमाम जो सिलसिला है, ये तमाम जो चीजें हैं शाम में शुरू होंगी। अभी तक यहाँ पर कोई उस तरह से नहीं हुआ। कुछ देर पहले जो है हुकूमती इत्तेहाद ने बाकायदा तौर पे इस धरने की इजाजत के लिए जो है दरख्वास्त दी है, और खबरें आ रही हैं कि जी उनको इजाजत मिल चुकी है और हुकूमत ने उनको इजाजत दे दी है। अब देखना होगा कि दफा 144 के होते हुए कैसे होता है कि यहाँ पर जब 5 से 10 लोग जमा होंगे, और इससे तो जाहिर है ज्यादा ही जमा होंगे, तो कैसे सूरत हाल होगा, कैसे मामलात होंगे। तो ये आप इस वक्त जो है तमाम मनाजिर देख रहे हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के बाहर, कि यहाँ पर कल चोर, डाकू, लुटेरे और जो है अपना उनके सहूलतकार यहाँ पर आएंगे, जजेस को गालियां देंगे, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को जो है बुरा भला कहेंगे। और खबरें ये आ रही हैं कि कल यहाँ पर हो सकता है कि इस धरने की आड़ में सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के ऊपर हमला ना किया जाए, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान एक बड़ा फैसला सुनाने जा रही है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान कल शायद ये फैसला जो इलेक्शन कमीशन की नजरसानी की अपील है वो खत्म करते हुए उसके बाद तौहीन अदालत की कार्रवाई शुरू करे, जिसके अंदर ये हुकूमत जाते हुए नजर आ रही है। शहबाज शरीफ की कुर्सी खतरे में पड़ चुकी है, मौलाना फजल रहमान के बेटे की वजारत खतरे में पड़ चुकी है। तो इस वक्त सारा मसला इक़्तिदार को बचाना है, कुर्सी को बचाना है, माल को बचाना है। तो इस वक्त ये जो है तमाम जो चोर, लुटेरे, डाकू, ये तमाम इकट्ठे हो चुके हैं, और कल ये सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के बाहर जो है इन मौजूद जजेस साहिबान को बुरा भला कहेंगे, उनको गालियां देंगे। और जो है ये गालियां, ये उनको बुरा भला कहने वाली तमाम चीजें जो है आप देखेंगे कि वो सुप्रीम कोर्ट टीवी पे भी चलेंगी, पाकिस्तान टेलीविजन के ऊपर भी उसकी नशरियात होगी। तो ये तमाम तर चीजें आप देख रहे हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के बाहर से, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के बाहर के मनाजिर हैं। इस वक्त यहाँ पर उस तरह से तैयारियां तो नहीं हो रही हैं, उस तरह से जो है अपना यहाँ पर मौलाना फजल रहमान की जमात की तरफ से कोई तैयारियां तो नहीं की जा रही हैं। मगर कल यहाँ पर जो है एहतजाजी धरना होगा, यहाँ पर जो है जजेस साहिबान को गालियां दी जाएंगी, उनके खिलाफ जो है अपना एक पूरी चार्जशीट बनाई गई है कि जी आपने देखा कि इमरान खान साहब को जिस तरह से अदालती रिलीफ मिला,
اور جس طرح سے ان کو اٹھایا گیا اپنا احاطہ عدالت سے، اس کے بعد سپریم کورٹ آف پاکستان نے ایک تاریخی فیصلہ دیا، وہ صرف جو ہے عمران خان صاحب کے لیے نہیں ہوگا، وہ پوری قوم، پوری عوام کے لیے ہوگا، ہر عام شہری کے لیے ہوگا، جس کے بعد کیونکہ مولانا فضل الرحمان اینڈ کمپنی حکومت کو یہ بتایا گیا تھا کہ عمران خان صاحب جو ہے ایک بڑے عرصے کے لیے جیل میں ہوں گے، ایک بڑے عرصے کے لیے وہ جو ہے اپنا وقت جیل میں گزاریں گے، مگر کیا ہوا، ان کے تمام ارمان، ان کے تمام خواب چکنا چور ہو گئے۔ سپریم کورٹ آف پاکستان سے ان کو بڑا ریلیف ملا، اس کے بعد آپ نے دیکھا کہ ہائی کورٹ سے بھی ان کو ایک زبردست ریلیف ملا، ایک بڑا ریلیف ملا۔ تو اب حکومت پاگل ہو چکی ہے، حکومت میں بیٹھے لوگ پاگل ہو چکے ہیں۔ آپ دیکھ رہے ہیں کہ جس طرح سے 4 4 5 5 لوگ وزیر جو ایٹ اے ٹائم پریس کانفرنس کر رہے ہیں، عمران خان صاحب کو برا بھلا کہہ رہے ہیں، ججز صاحبان کو برا بھلا کہہ رہے ہیں، تو صرف بات یہ ہے، مسئلہ صرف یہ ہے کہ اقتدار کا مسئلہ ہے، اقتدار کو خطرہ ہے، کرسی کو خطرہ ہے۔ تو اس کو دیکھتے ہوئے بچوں کا جو اقتدار ہے، اصل مسئلہ بچوں کے اقتدار کا ہے، کیونکہ ان کی عمریں تو گزر چکی ہیں، اب وہ اپنے بچوں کے لیے سب کچھ کر رہے ہیں۔ مولانا فضل الرحمان صاحب کا بچہ اس وقت وفاقی وزیر ہے، اسی طرح شہباز شریف، باقی سب کے بچے اور ان کی اولادیں یہاں پر مسلط ہیں، اس قوم کے اوپر مسلط کرنے کی کوششیں کی جا رہی ہیں۔ تو اس کے لیے جو ہے کل یہ تمام چور، تمام ڈاکو، تمام لٹیرے جو ہے سپریم کورٹ آف پاکستان کے باہر آئیں گے، اور سپریم کورٹ آف پاکستان کے خلاف جو ہے ان ججز کے خلاف، بالخصوص جو چیف جسٹس آف پاکستان عمر عطا بندیال، جسٹس اعجاز الاحسن، جسٹس مظاہر علی نقوی، جسٹس منیب اختر، اور اس کے ساتھ ساتھ جو باقی ججز صاحبان ہیں جو آئین کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں، جو قانون کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں، ان کے خلاف جو ہے وہ یہاں پر بکواس کریں گے، یہاں پر ان کو گالیاں دیں گے، برا بھلا کہیں گے۔ تو یہ پاکستان کی تاریخ میں پہلی بار ہو رہا ہے کہ ایک حکومت اپنے ہی ایک ادارے کے خلاف جو ہے دھرنا دینے جا رہی ہے، سپریم کورٹ آف پاکستان کے خلاف دھرنا دینے جا رہی ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ صورتحال کس طرف جاتی ہے، معاملات کس طرف جاتی ہے، کیونکہ حکومت نے یہاں پر آلریڈی جو ہے آئین کے آرٹیکل 245 کے تحت جو ہے افواج پاکستان کو بلایا ہوا ہے۔ تو دیکھتے ہیں کہ کیسے اجازت دی جاتی ہے کہ وہ جو ہے یہاں پر آئیں اور جتھوں کی صورت میں آئیں اور جو ہے اپنا سپریم کورٹ آف پاکستان کے اوپر چڑھائی کریں۔ کل خطرہ ہے کہ شاید یہ لوگ اس دھرنے کی آڑ میں، اس احتجاج کی آڑ میں سپریم کورٹ آف پاکستان کے اوپر حملہ کریں گے، جیسے نواز شریف اور نون لیگ نے کیا تھا۔ نون لیگ کا پورا پلان ہے، نون لیگ کا پورا مقصد ہے۔ آپ دیکھ رہے ہیں کہ تواتر سے ان کے جتنے بیانات آ رہے ہیں، جتنی چیزیں آ رہی ہیں، اس سے یہی لگتا ہے کہ یہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے خلاف جو ہے اپنا کوئی حملہ کرنے جا رہے ہیں، کوئی ایسی چیز کرنے جا رہے ہیں جس سے جو ہے اپنا جو ان کے تمام کیسز ہیں، جو تمام معاملات ہیں، رک جائیں۔ مگر دوسری طرف جو معزز ججز صاحبان ہیں، وہ بالکل صبر سے کام لے رہے ہیں، تحمل سے کام لے رہے ہیں، کوئی غصہ نہیں ہے، کوئی جو ہے ریئیکشن نہیں ہے، تمام تر چیزیں وہ بالکل زبردست طریقے سے کر رہے ہیں۔ تو یہ آپ مناظر آپ دیکھ رہے ہیں اس وقت سپریم کورٹ آف پاکستان کے باہر سے، یہ مناظر ہیں، سامنے پارلیمنٹ ہاؤس ہے، اور یہ آپ مناظر آپ دیکھ رہے ہیں اس وقت۔ اور دوسری طرف اگر میں آپ کو دکھاتا چلوں کہ وزیر اعظم آفس ہے، تو یہاں پر یہ روڈ تمام جو ہے ٹریفک جاری ہے، معمول کی ٹریفک جاری ہے، اور یہاں پر کوئی اس طرح سے تیاریاں نہیں ہو رہی ہیں، کوئی طہارت خانہ جو خبریں آ رہی تھی، کوئی اس طرح کی چیزیں نہیں، اور ابھی تک صرف انصار المسلمین کے علاوہ یہاں پر کوئی بڑا رہنما حکومتی اتحاد کا، مولانا فضل الرحمان کا، یہاں پر ابھی تک نہیں پہنچا۔ تو یہ آپ مناظر اس وقت دیکھ رہے ہیں شاہراہ دستور سے، ریڈ زون سے، یہ آپ تازہ ترین مناظر ہیں جو ہم آپ کو دکھا رہے ہیں۔ تو دیکھتے ہیں کہ صورتحال کیا بنتی ہے، معاملات کیا بنتے ہیں۔ یہ آپ سپریم کورٹ آف پاکستان کے باہر کے مناظر ہیں جو ہم آپ کو دکھا رہے ہیں۔ تو انشاءاللہ یہاں سے جو بھی اپڈیٹ ہوتی ہے، جو بھی خبر ہوتی ہے، ہم آپ کے ساتھ ضرور شیئر کریں گے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔